अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आई हूँ आपको एक अच्छी सी कहानी सुनाने, जो यकीनन आपको बहुत पसंद आएगी। तो चले शुरू करते हैं। नेमत ने पुराना बैग दाएं हाथ में पकड़ रखा था। वो जब भी इस बैग की तरफ नज़र उठाता तो उसकी आंखें किसी खूनवार भेड़िए की तरह लाल हो जाती। इसने इस बैग को इतनी मजबूती से पकड़ रखा था जैसे कोई मासूम फाख्ता किसी बाज के आहनी शिकंजे में हो। वो किसी बेखतर खिलाड़ी की तरह बड़ी ही जवानमर्दी से पैदल चला जा रहा था। कभी कभार जब चलते चलते इसके माथे पर पसीना सरक जाता तो वो रुक कर बायां बैग नीचे रखकर अपने दाएं कंधे पर लटके हुए रुमाल से साफ करता और फिर मंजिल की जानब रवां दवां हो जाता। मगर दाएं हाथ वाले बैग पर इसकी गिरफ्त ढीली पड़ने को नहीं आ रही थी, बल्कि जूं जूं वक्त गुजर रहा था इसकी गिरफ्त मजबूत से मजबूत तर होती जा रही थी। इस पुराने बैग के साथ नेमतुल्लाह की पुरानी यादें जुड़ी हुई थीं। इतनी पुरानी यादें तकरीबन जितना पुराना ये बैग था। 20-22 साल पहले इसने ये बैग किसी से लिया था, और आज वही बैग जो नेमतुल्लाह ने सींत सींत कर रखा था, बिल्कुल किसी कीमती धात की तरह, आज वो ये बैग इसी शख्स को लौटाने जा रहा था। इसके सौदे के साथ, यानी एक अजाफी बैग के साथ। जूं जूं मंजिल करीब आ रही थी इसकी आंखें दहक रही थीं। ऐसा लगता था जैसे किसी ने इसकी आंखों में अंगारे ठोस दिए हों। वो इस कदर खौफनाक शायद ही कभी नजर आया हो। इसका चेहरा लाल भंभूका लगता था। पूरे जिस्म का खून मुंह पर उमड़ आया था। इस वक्त शायद नेमतुल्लाह के अपने बच्चे भी इसे देख लेते तो खौफ के मारे चीखें निकल जाती। चलते चलते नेमतुल्लाह को किसी चीज का ठहका लगा और वो औंधे मुंह गिर गया। बाएं हाथ वाला बैग भी उछल कर परे जा गिरा, लेकिन दाएं हाथ वाला तो शायद हाथ कट जाने पर ही इससे जुदा हो। नेमतुल्लाह ने चेहरे पर किसी भी किस्म के आसार नमूदार किए बगैर दोबारा खड़े होकर गिरे हुए बैग को भी किसी माहिर शकरे की तरह झपट लिया। राणा मुख्तियार अपने डेरे पर ठहर रहा था। परेशानी के आसार इसके चेहरे पर नुमा थे। इसने अपने दोनों हाथों को अपनी पीठ पीछे बांध रखा था। किसी नए ख्याल की आमद के पेश नज़र इसने अपनी दाईं साइड वाली जेब पर हाथ मारा। फिर वहां से दरामद होने वाले मोबाइल पर कुछ तड़ तड़ करने लगा। शायद कोई नंबर डायल कर रहा था। थोड़ी देर बाद इसके मुंह से बरामद होने वाले अल्फाज ये थे। हेलो, ओ कित्थे है करार? अच्छा, ते बुशरा दा कुछ पता चला? कुछ नहीं दा पुत्तर। ते तू तिन्ना दिना तू सर विच गट्टा पान लगे आए? पीछे से ही गरजदार आवाज गूंजी। और राणा मुख्तियार! राणा मुख्तियार ने घबरा कर फोन काट दिया। पीछे मुड़कर देखते ही वो शद्दोमत का शिकार हो गया। सामने से आने वाला शख्स इसे किसी भी तरह से सुल्तान राही से कम नहीं लग रहा था। नेमतुल्लाह बाजू फैलाए हुए दोनों हाथों में बैग पकड़े इसकी तरफ आ रहा था, और इसे लग रहा था जैसे वो कोई फिल्म देख रहा हो। इसके कानों में एक खौफनाक साज गूंज रहा था। नेमतुल्लाह ने करीब आकर दाएं हाथ वाला बैग राणा मुख्तियार के पांव में पटक दिया। इस कदर जोर से पटहा के बैग टूट गया और इसमें मौजूद नीले और जर्दी माइल नोट राणा मुख्तियार के कदमों में बिखर गए। हैरत का शिकार राणा मुख्तियार फिर भी कुछ न समझते हुए बोला, ओए नेमतुल्लाह, तू हले जिंदा है? नेमतुल्लाह ने जोरदार शैतानी कहका लगाया। ओ जिंदा ते मैं रहना सी, तेनू कीमत जो देनी सी। राणा मुख्तियार ने फिर भी हैरानी से पूछा, कीमत? केड़ी गल दी कीमत? नेमतुल्लाह ने एक बार फिर कहका लगाया। एडी छेती भूल गया है?
اور تو تے بھول گیا ہے کہ تیری دھی بشرا پچھلے 3 دن تو غائب ہے تے 3 دن تو غائب کڑی دی عزت دی قیمت کچھ تے ہوندی ہے نا۔ یہ بات سنتے ہی رانا مختار کے اوسان خطا ہو گئے۔ اس نے آگے بڑھ کر نعمت اللہ کا گریبان پکڑ لیا۔ میری دھی تیرے کولے؟ دس سے نعمت اللہ، شیطان دیا پترا، میں تیرے ٹوٹے ٹوٹے کر دیاں۔ میری دھی تیرے کولے؟ نعمت اللہ نے بائیں ہاتھ والا بیگ بھی آرام سے نیچے رکھا اور رانا مختار کے گالوں پر اپنے دونوں ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، وہ اپنا شانی ہے نا، ہن وڈا ہو گیا ہے، نالے وہ بشرا دے نال یونیورسٹی وچ پڑھدا بھی سی۔ رانا مختار نے اسے پیچھے جھٹک دیا۔ اوئے او ایڈا وڈا کدوں دا ہو گیا جو رانا مختار دی عزت تے ہتھ پاوے۔ نعمت اللہ نے خود کو سنبھالتے ہوئے کہا، ایڈا شوخ تے معصوم نہ بن، ویلے کو یاد کر، 20 سال پہلے دا ویلا، تے میری بہن ہاجرہ یاد کر۔ پھر نعمت اللہ نے آگے بڑھ کر وہ پرانا پھٹا ہوا بیگ اس کے آگے کر دیا۔ اے بیگ یاد کر تے اس میں ڈالے ہوئے روپے یاد کر۔ نعمت اللہ نے سخت کھڑے رانا مختار کے سامنے چہچہاتے ہوئے مزید کہا، یاد ہی تو آکھیا سی، پرچہ نہ کر نعمت اللہ، قیمت وصول کر۔ لے ویخ، اوہی بیگ، اوہی پیسے جڑے میں بینک وچ رکھ کے تے ڈبل کیتے نے، تے اج تینوں اوہی گل آکھن آیا واں، پرچہ نہ کر رانا مختار، قیمت وصول کر۔ نعمت اللہ نے ساکھ تو جامد کھڑے رانا مختار کے کندھوں پر ہار رکھ کر ہلایا، پھر دروازے کی جانب قدم موڑ دیے۔ پیچھے سے رانا مختار کی آواز آئی، تو 20 وریاں تو پیسے کٹھے کرن لگے ہیں میری عزت خراب کرن لئی؟ اے یاد نہیں آیا کہ عزت دی کوئی قیمت نہیں ہوندی؟ پھر اس کی آنکھوں سے تڑ تڑ آنسو نکل گئے۔ دروازہ پار کرتے ہوئے نعمت اللہ نے مڑ کر کہا، مینوں یاد ہے تے انشاءاللہ اپنیاں اگلیاں نسلاں نوں بھی ضرور دساں گا۔ تو ہن ضرور یاد رکھی، میں تیرے پتر دے ٹوٹے ٹوٹے کروا کے کتیاں دے اگے پوا دیاں سی، پرواہ نہیں، میں اپنا شانی جمیا ہی ایسے لئی سی تاکہ تینوں بھی پتہ لگے کہ عزت دی کوئی قیمت نہیں ہوندی۔ نعمت اللہ دروازہ پار کر چکا تھا اور رانا مختار کبھی نئے اور کبھی پرانے ورژن کے بیگ کی طرف دیکھ کر کپ کپا رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے پرانے ورژن کے بیگ کو ٹانگ مارتے ہوئے کہا، سچ آکھیائی، عزت دی کوئی قیمت نہیں ہوندی۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی کہانی۔ آپ کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی، اور